पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 99 से जायद रूपोश रहनुमाओं का पता लगा लिया गया। ये रहनुमा कहाँ पर छुपे हुए हैं, किन लोगों ने इनको शेल्टर दिया हुआ है, और डिजिटल दहशतगर्द भी कहाँ पर रूपोश है। पंजाब पुलिस और खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस के दरमियान क्या मैच पड़ने जा रहा है, यही सारा हमारा आज का मौजू होगा। और इसी पर हम आपको बहुत ज़्यादा अंदर की खबरें बताएंगे और आपको ये भी बताएंगे कि पंजाब पुलिस और खैबर पख्तूनख्वा की जो पुलिस है इनके दरमियान क्लैश क्या होने जा रहा है। शुरू करते हैं जी आज का हमारा वीलॉग। तो बात यह है जी कि 9 मई का जब वाक़या हुआ तो उस वक़्त बहुत ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे जिनके ख़िलाफ़ पर्चे काटे गए, और वो पर्चे सही थे या गलत से इस बात से कतई नज़र वो पंजाब में रूपोश नहीं हो सकते थे। कुछ लोग पंजाब में रूपोश हुए थे लेकिन वो पकड़े गए। उस वक़्त चौधरी परवेज़ अलाई वज़ीर आला थे, वो पकड़े इसलिए गए क्योंकि पंजाब में कोई नो गो एरिया नहीं है, तो उनको बड़ी जल्दी 1 महीने के अंदर अंदर ट्रेस आउट करके उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। डॉक्टर यास्मीन राशिद थी, महमूद रशीद थे, इजाज़ चौधरी थे, सरम जवेद थी और दीगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और भी रहनुमा थे। अब कुछ लोग जो थे वो रूपोश हो गए। उनमें सबसे बड़ा नाम जो था पंजाब का वो था मियाँ असलम इकबाल का। मियाँ असलम इकबाल भी रूपोश हो गए। फिर दूसरा नाम बड़ा था हमाद अज़हर का, वो भी रूपोश हो गए। कंवल शोज़ब थी और मुराद सईद और दीगर इस तरह के और भी बड़े बड़े नाम थे, ये लोग रूपोश हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग पंजाब में रूपोश हुए थे वो सारे पुलिस ने ट्रेस आउट कर लिए थे। जो लोग खैबर पख्तूनख्वा में जाकर छुप गए थे वहाँ के मलकों ने, वडेरों ने उनको पनाह दे दी। अच्छा, अब हुआ उसमें ये कि जिन लोगों ने जो पठान कल्चर है उसमें ये बात, एक पठानों की एक रवायत है कि वो अपने मेहमान को कभी भी किसी के हवाले नहीं करते और अपने मेहमान की वो उस वक़्त तक इज़्ज़त करते हैं जब तक वो उनकी पनाह में है। तो पंजाब से जो लोग पीटीआई के फरार हुए थे उन सब ने जाकर खैबर पख्तूनख्वा में पनाह हासिल कर ली। अब पंजाब पुलिस पिछले 1 साल से खैबर पख्तूनख्वा में कोशिश कर रही थी कि हम इन पीटीआई के मफरूर रहनुमा जिनमें हमाद अज़हर हैं, मुराद सईद हैं और मियाँ असलम इकबाल हैं और दीगर भी छोटे मोटे हैं, इनको पकड़ें। लेकिन उनकी जो कोशिशें थी ना वो बाराबर नहीं हो रही थी। जो लोग मंजर आम पर आए हैं ना जी, उनमें से भी बेशतर लोग वो हैं जो खैबर पख्तूनख्वा में ही छुपे हुए थे। कुछ कबायली इलाकों में थे, कुछ इलाका गैर में थे, कुछ पेशावर में थे, कुछ चारसदा में था और इस तरह दीगर इलाकों में भी लोग इनके छुपे हुए थे। जब पंजाब पुलिस कहती थी ना वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को, तो वो टाल मटोल करते थे, कहते यहाँ पे कुछ भी नहीं है। तो अब जिस दिन से ये डिजिटल दहशतगर्दी की बात चल रही है ना, उस दिन से फैसला ये हुआ है कि इन लोगों को जो रूपोश हैं, मियाँ असलम इकबाल, हमाद अज़हर, मुराद सईद वगैरह, इनको हर हाल में गिरफ़्तार करना है। तो जब इनको गिरफ़्तार करने का फ़ैसला कर लिया गया तो सबसे पहले क्या काम किया गया, सबसे पहले पिन पॉइंट किया गया 89 लोग पीटीआई के। 89 लोग वो हैं जिनकी एक फहरिस्त तैयार कर ली गई है कि ये लोग जो है खैबर पख्तूनख्वा में रूपोश हैं। ये काम सारा ज़ुबानी कलामी नहीं हुआ, इसके बाकायदा शवाहिद इकट्ठे किए गए और पंजाब पुलिस ने बाकायदा लोकेशंस के साथ इन लोगों को ट्रेस आउट किया और ये सारी लिस्ट तैयार करके तो पंजाब पुलिस ने खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत और खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस को अरसाल कर दिया। ख़तो किताबत शुरू होगी। इन्होंने कहा कि भाई ये लोग आपके सूबे में रूपोश हैं, अगर हम इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे तो हमें मज़ाहमत का सामना होगा, लिहाजा आप हमारी मुआवनत करें। अभी पंजाब पुलिस को ऑफ द रिकॉर्ड पंजाब पुलिस को उन्होंने इनकार कर दिया, ना हाँ की है ना की है, लेकिन उनकी तरफ से इनकार ही समझा जाए क्योंकि वो कभी भी वहाँ से पंजाब पुलिस की मुआवनत नहीं करेंगे। 2 वजूहात हैं। एक तो
خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ پی ٹی آئی کے ہیں. وہ کبھی بھی نہیں پنجاب پولیس کو وہاں جانے دیں گے جہاں پر ان کے اپنے لوگ چھپے ہوئے ہیں, کیونکہ ان لوگوں نے خود سے ان کو شیلٹر دیا ہوا ہے. یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ کریں, لیکن ان کو خفیہ ایجنسیوں کی طرف سے بھی معاونت کی گئی ہے کہ بھئی یہ لوگ جو 99 لوگ ہیں یہ فلاں فلاں جگہ پر ٹھہرے ہوئے ہیں, جن لوگوں کے پاس ٹھہرے ہیں ان لوگوں کی بھی نشاندہی ہو گئی ہے, فون نمبر بھی ٹریس ہو گئے ہیں, ہر چیز ٹریس ہو گئی ہے. لیکن اب پرابلم جو آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ خیبر پختونخوا پولیس نہ ہاں کر رہی ہے اور نہ ہی نہ کر رہی ہے, کیونکہ علی امین گنڈا پور کا بہت زیادہ پریشر ہے. اور ویسے بھی آج کل جو خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ آگ برسا رہے ہیں نا, آگ کے گولے برسا رہے ہیں, اس کی وجوہات میں سے ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ان لوگوں نے مفرور اشتہاری جو 9 مئی کے ہیں ان لوگوں کو پناہ دی ہوئی ہے, اور یہ پنجاب پولیس جو ہے وہ اب ان کے پیچھے پڑ گئی ہے. دوسری خبر یہ ہے جی کہ آرمی چیف نے بھی پچھلے دنوں ذکر کیا تھا اور ISPR نے بھی ذکر کیا تھا کہ ہمیں ڈیجیٹل دہشت گردی کا سامنا ہے. اب وہ ڈیجیٹل دہشت گردی جو ہے وہ لوگوں کو سمجھ نہیں آئی. ڈیجیٹل دہشت گردی کیا ہے؟ ڈیجیٹل دہشت گردی یہ ہے کہ آپ سوشل میڈیا کے ذریعے انسٹاگرام, فیس بک, ٹویٹر, یوٹیوب یا دیگر جو ذرائع ہیں سوشل میڈیا کے, وہاں پر بیٹھ کر آپ ریاست کے یا ریاستی اداروں کے خلاف مہم چلاتے ہیں. تو ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں یہ والی ڈیجیٹل دہشت گردی کا سامنا ہے. اب خبریں یہ آ رہی ہیں, باب سوکھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا میں سینکڑوں لوگ ایسے موجود ہیں جو ڈیجیٹل دہشت گردی میں ملوث ہیں, اور ان لوگوں کو ایک خاص جماعت کی طرف سے معاونت حاصل ہے, ان کو فنڈنگ کی جا رہی ہے, اور فنڈنگ کے علاوہ ان کو شیلٹر دیا جا رہا ہے. پچھلے دور حکومت میں خیبر پختونخوا میں جو پچھلے وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے 1400 سے بھی زیادہ آن ریکارڈ, یہ لوگ ہیں 1400 سے بھی زیادہ لوگوں کو 25-30 ہزار روپے ماہانہ وظیفے پہ رکھ کر سوشل میڈیا کی جو کی بورڈ واریئر ہم کہتے ہیں وہ انہوں نے کی بورڈ واریئر بھرتی کیے تھے. اب جو آرمی چیف کے خلاف اور اعلیٰ عدلیہ کے خلاف, چیف جسٹس یا دیگر اداروں کے خلاف جو کمپین چل رہی ہے مسلسل ٹویٹر پر یا ایکس پر کہہ لیں, اور سوشل میڈیا کے دیگر جو پلیٹ فارم ہیں ان پر جو اداروں کے خلاف, ریاستی اداروں کے خلاف اور ریاستی اداروں کے سربراہوں کے خلاف جو کمپین چل رہی ہے وہ ساری کی ساری بھی خیبر پختونخوا سے آپریٹ کی جا رہی ہے. یہ بڑی خبر تھی. کہا یہ جا رہا کہ اب پچھلے دنوں ایک ٹویٹ کیا گیا جس میں شیخ مجیب الرحمان کا ذکر تھا, بنگلہ دیش والے, تو اس میں یہ مطالبہ کیا گیا جی حمود الرحمان کمیشن رپورٹ اور وغیرہ وغیرہ, اس سے آپ واقف ہیں. تو انہوں نے کہا کہ جی وہ جو ٹویٹ کی گئی ہے نا تو وہ باہر کے ملک سے آپریٹ ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کا 50% جو سوشل میڈیا چلایا جا رہا ہے وہ خیبر پختونخوا سے بیٹھ کر چلایا جا رہا ہے, اور جو ڈیجیٹل دہشت گرد ہیں پی ٹی آئی کے ان کی نشاندہی بھی کر لی گئی ہے, ان لوگوں کو بھی پن پوائنٹ کر لیا گیا ہے. اب پنجاب پولیس یا FIA یا دیگر ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ان ڈیجیٹل دہشت گردوں کو پکڑنے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے, اس کا فیصلہ ابھی نہیں کیا جا سکتا, کیونکہ بظاہر یہ ایک مشکل عمل لگ رہا ہے. ایک صوبے سے اٹھ کے جانا یا وفاق کے کسی ادارے کا صوبے میں جا کر کارروائی کرنا بہت مشکل ہے. FIA اگر جا کر پنجاب میں یا سندھ میں کارروائی کرتی ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے, کیونکہ سم ٹائم FIA کو جو متعلقہ پولیس ہے اس کو آگاہ کرنا پڑتا ہے. تو ایسا کوئی اسٹرنگ آپریشن تو ہو نہیں سکتا کہ وہ ان کو وہاں سے پکڑ کر جیل میں ڈال دیں یا ان کے خلاف کوئی کارروائی کر دیں. تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. ہمارے ویلاگ کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا.